बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा और मैं हूं हुमा अरसलान। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और इस खुशगवार सुबह को एंजॉय कर रहे होंगे। आपकी सुबह को मज़ीद मज़ेदार, खुशगवार और अच्छा बनाने के लिए हम आपके साथ मौजूद हैं। हमेशा की तरह कुछ डिफरेंट से टॉपिक्स लेकर आए हैं जिनकी अहमियत को उजागर करना, जिनके हवाले से कुछ सीखना और समझना हम सब के लिए ज़रूरी हो। आज के प्रोग्राम में हम तालीम के हवाले से बात नहीं कर रहे, हम जो है वो किसी और सोशल इशू को नहीं रेस कर रहे, बल्कि हम बात कर रहे हैं खेलों के फ़रोग़ के हवाले से। जब भी हम बात करते हैं कि खेलों को अहमियत को उजागर करना है तो बहुत सारी यादें ताज़ा करने का दिल करता है कि जिससे हम कुछ सीख सकें। ऐसी ही एक याद हमें आती है मार्च के महीने में 25 मार्च के हवाले से, जब हम जाते हैं तारीख के झरोकों में। 25 मार्च 1992 क्रिकेट के मैदान में हमने किस तरह से फतेह समेटी और वर्ल्ड कप अपने नाम किया। आज के प्रोग्राम में कुछ हम इस तरह से भी गुफ्तगू करेंगे कि जहाँ हम खेलों को फ़रोग़ देने के हवाले से बात करें, जहाँ हम खेलों की इम्पोर्टेंस को रेस करने के हवाले से बात करें, वहीं हमने ये अहमियत भी उजागर करनी है कि जिन जिन जगहों पर हमने कामयाबी हासिल की, जिन जिन मैदानों में हमने कामयाबी हासिल की और फतेह समेटी, उनके पीछे किस तरह से हमारे लीडर्स कार फरमा थे, किस तरह से उन्होंने अपनी कैप्टनसी के ज़रिए अपनी तमाम तर लीडरशिप क्वालिटीज़ को बरोए कार लाते हुए एक ख़ास पैटर्न डिज़ाइन किया, एक ख़ास डायरेक्शन फराहम की। उन क्वालिटीज़ को उजागर करना कितना ज़रूरी है आज के जो है वो दौर में, और इन्हीं को रिवाइव करते हुए हम स्पोर्ट्स की इंपॉर्टेंस को उजागर कर सकते हैं, खेलों को फ़रोग़ दे सकते हैं, इंटरेस्ट अपनी यूथ में डेवलप कर सकते हैं जिसमें हम इतना पोटेंशियल देखते हैं। अगर हम ये कहते हैं कि 64% हमारी पॉपुलेशन की यूथ पे डिपेंड करती है, तो इस यूथ को हमने गाइड करना है, इसको हमने बेहतरीन तरीके से नशोनुमा प्रोवाइड करनी है, चाहे वो फिज़िकली हो या फिर मेंटली हो। जहां हम फिजिकल हेल्थ पर बहुत ज़्यादा तवज्जो देते हैं, बहुत कंसर्न होते हैं, वहीं हमें मेंटल ग्रूमिंग पर भी तवज्जो देनी है, और ये तवज्जो हम खेलों के ज़रिए दे सकते हैं। आज हम जी खेलों के फ़रोग़ के हवाले से बात करने जा रहे हैं। आज से 20-25 साल कबल अगर देखा जाए तो एक रूटीन थी हमारी कि हम और हमारे बच्चे, हम सब कोशिश ये करते थे कि हम कोई ना कोई स्पोर्ट्स एक्टिविटी परफॉर्म करें, कोई ना कोई ऐसा खेल जो है वो अपनी डेली रूटीन में शामिल करें कि जिसके ज़रिए हमारे बच्चे सीख सकें, जिसके ज़रिए हमारे बच्चों को एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी डेवलप हो सके कि हार के भी उन्होंने सरवाइव करना है। उनके अंदर टॉलरेंस लेवल बढ़ जाता है जब वो हारते हैं और फिर हार के जीतना सीखते हैं। बहुत सारी चीज़ें जो हमें खेल प्रोवाइड करते हैं, बहुत सारा पोटेंशियल जो है वो आ सकता है अगर हम फिज़िकल एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हैं, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हैं। कितना ज़रूरी है इन एक्टिविटीज़ में ख़ुद को इंडल्ज करना, इसके हवाले से आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, जल्दी से उनका तारुफ कराते हैं और उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। और आगाज़ में हम बात करेंगे 1992 के वर्ल्ड कप के हवाले से। 25 मार्च 1992 की सुनहरी यादों को ताज़ा करना कितना ज़रूरी है, क्रिकेट के हवाले से बात करना कितना ज़रूरी है, क्योंकि कहीं ना कहीं हम ये देखते हैं कि ये हमारा कौमी खेल तो नहीं है, लेकिन इसकी वजह से कौम में जो जज्बा पैदा होता है वो यकीनन दीदनी होता है। जब भी क्रिकेट का मैच होता है हम बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट शो करते हैं। आज के क्रिकेट में और 1992 की क्रिकेट में क्या डिफरेंस देखते हैं हमारे मेहमान, इसको भी हम ज़रूर जो है डिस्कस करेंगे और एक एनालिसिस लेंगे उनसे कि किस तरह से इम्प्रूवमेंट आ सकती है हर स्पोर्ट्स के मैदान में। जहाँ पे क्रिकेट की बात होगी वहीं हॉकी के हवाले से ही बात करेंगे, वहीं हम मार्शल आर्ट्स को भी डिस्कस करेंगे, वहीं हम जो है और फिज़िकल एक्टिविटीज़ को भी डिस्कस करेंगे जो कि हमारे लिए, हमारी आने वाली नस्ल के लिए ज़रूरी है। तो जी वेलकम करते हैं अपने मेहमानों को। सबसे पहले एक स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हमारे साथ मौजूद है, अब्दुल जब्बार फैसल साहब, खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया अब्दुल जब्बार साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का। आज के दूसरे मेहमान स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट ही हैं शहरियार खान, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आपको भी बहुत शुक्रिया अदा करेंगे आपका कि आपने आज कीमती वक्त दिया अपना। आज के तीसरे मेहमान इंटरनेशनल फाइटर हैं लियाकत अली, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। लियाकत कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया। इंटरेस्टिंग गुफ्तगू हो रही है खेलों की अहमियत को उजागर करने के हवाले से, और साथ ही साथ हम जो है वो रिवाइव कर रहे हैं उन यादों को, 1992 की यादों को, यानी कि 25 मार्च 1992 की जब हम बात करते हैं या उसका तस्करा करते हैं तो पाकिस्तान ने किस तरह से वर्ल्ड कप जीता, वर्ल्ड कप की फतह समेटी, उसको भी आज के दिन हम याद कर रहे हैं। और साथ ही साथ खेलों की अहमियत को फ़रोग़ देने के हवाले से बात हो रही है कि कितना ज़रूरी है कि हम खेलों की अहमियत को उजागर करें, इसमें अपना किरदार अदा करें। कैसे कर सकते हैं, इसके लिए हमें कौन कौन सी सिचुएशंस को अपनाना है और किस तरह से अपनी डिमांड्स को जो है वो बढ़ाना है कि हम फिज़िकल एक्टिविटीज़ परफॉर्म करना चाहते हैं अपने बच्चों के लिए, अपने आने वाली नस्ल के लिए, और इस माशरे की बेहतरी के लिए भी हमें कहीं ना कहीं स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ को मज़ीद इंपॉर्टेंस देनी है। हमें जो है फिजिकल एक्टिविटीज़ को एनहांस करना है। कैसे करेंगे, इस पर लियाकत का जो है वो पॉइंट ऑफ व्यू जानते हैं। लियाकत, आप क्या कहना चाहेंगे खेलों की अहमियत के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया
کہ آپ نے یہاں پہ بولنے کا موقع دیا. اسپورٹس اس وقت ہمارے نوجوانوں اور بچوں میں انتہائی ضروری ہے, اور اس کا جو ٹیکنالوجی آئی ہے جب سے کمپیوٹر یا موبائلز کی, تو ہمارے بچے بالکل اس سے دور ہو گئے ہیں اسپورٹس ایکٹیویٹی سے. اور اس موبائلز کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور ہے جو نشہ ہے, وہ ہمارے نوجوان نسل کو کھائی جا رہی ہے. اور اس منشیات سے, ڈرگ سے دور رہنے کا واحد ذریعہ جو ہے وہ اسپورٹس ہے. ہمارے ہاں ایک المیہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو پڑھائی کی طرف تو لے کے جاتے ہیں, اچھے اسکولنگ اچھے کالجز میں لے کے جاتے ہیں, لیکن کوئی اسپورٹس ایکٹیویٹی اکیڈمک ایکٹیویٹیز کی طرف نہیں لے کے جاتے ہیں. اور یہی حال ہمارا دیکھیں کہ ہم اپنے بچے جو ہیں کتنے ایکٹیو ہیں. اگر ان کو کوئی کام بولیں تو وہ 10 بار اس کو سوچتے ہیں کہ یار میں کام کے لیے جاؤں یا نہ جاؤں. جیسے کہ آپ نے بولا کہ ہم پہلے 25 سال پہلے کی اگر ہم ایکٹیویٹیز دیکھیں تو بہت زیادہ تھی. پہلے 25 ایئرز اگو اگر ہم دیکھیں, وہ ہم بچے پورا دن بیل کھیل رہے ہوتے تھے, صحیح, ایک دوسرے کو پکڑنے میں, اور بہت سی ایکٹیویٹیز تھی. اب وہ کوئی کسی ایسی ایکٹیویٹی ہے نہیں ہے. صحیح. اب میں سمجھتا ہوں خواہ وہ میل ہے, فیمیل ہے یا بچہ ہے, اس کو اسپورٹس اکیڈمی کوئی بھی ہے, جم ہے, مارشل آرٹس ہے, کسی قسم کی, بیڈمنٹن ہے, صرف کرکٹ نہیں رہ گئی, اس کے علاوہ بہت سی کھیلیں ہیں. صحیح. ہم اپنے بچوں کو اسپورٹس میں انوالو کرنا چاہیے, اور جتنا گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے اسپورٹس ایکٹیویٹیز پرووائڈ کرنے کی, اتنی ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری اپنی ذمہ داری ہے. ہم اپنے جو والدین ہیں وہ بچوں کو اس طرف لے کے آئیں, تاکہ ہمارے بچے ذہنی طور پر تو ہیں فٹ, لیکن فزیکل طور پہ وہ بہت زیادہ فٹ ہو کے اور ایک معاشرے کا ایک اچھا حصہ بن سکے. یقیناً. اور جو ہے کھیلوں کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے. اگر ہم والدین ہیں, ہم اساتذہ کرام ہیں, یا پھر ہم اس معاشرے کا ایک فعال کردار ہیں, ہم نے کھیلوں کو آئیں گے. لیاقت, جیسے ہم لیڈرشپ کوالٹیز کی بات کریں, ویسے ہی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عوام کا پوٹینشیل, عوام کا انٹرسٹ بھی کم ہوتا چلا جا رہا ہے. عوام میں بھی وہ جوش, وہ جذبہ نہیں نظر آتا اسپورٹس ایکٹیویٹیز کو پرفارم کرنے کے والے سے. جی بالکل. اس کی جو مین ریزن ہے وہ اس وقت معاشی مسائل کا سامنا ہے لوگوں کو. صحیح. بہت سے جو نوجوان ہیں, اچھے پلیئرز ہیں, جو انٹرنیشنل کھیل کے بھی آئے ہیں, یا انٹرنیشنل کے طرز کے فائٹر ہیں, یا جو دوسری کھیلوں میں انٹرسٹ لے رہے ہیں اور کھیلنا چاہتے ہیں, وہ نہیں کھیل پا رہے, صرف اور صرف معاشی مسائل کی وجہ سے. صحیح. اور دیکھیں, ہمارے یہاں اسپورٹس مین کو تو کچھ دیا ہی نہیں جاتا. سیلف جنریٹ کوئی کر لیں تو کر لیں, ادروائز نہ وہ اپنے آپ کو کچھ سروائیو کر پاتے ہیں, نہ اپنے بچوں کو یا اپنی فیملیز کو کر سکتے ہیں. آپ کو یہ پتہ ہے اگر ایک نوجوان ہے تو اس کے ساتھ 8-10 بچے یا 8-10 جو اس کی فیملی ممبرز ہوتے ہیں وہ ساتھ چل رہے ہوتے ہیں, اور ان کو بھی انہوں نے ساتھ زندگی کے جو مسائل ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے. تو اس وقت ہمارا جو اس مین ایشو ہے وہ ہے نوجوانوں کو, جو اسپورٹس مین ہے خاص طور پر, ان کو جو معاشی مسائل ہیں ان کو حل کیا جائے. اور یہ نو ڈاؤٹ کہ ہمارے حکومت کی اولین جو ہے نا ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری ہے کہ ہمارے نوجوانوں کو ایسے وسائل ان کو دے کہ وہ اپنے اسپورٹس اس کو بھی کیری کریں, اپنے فیملیز کو بھی لے کے چلیں. اور آپ دیکھیں اس وقت ہم جتنے بھی نوجوان ہیں جو اسپورٹس نہیں کرتے, وہ بیماریوں میں انوالو ہیں. بیماریوں میں کیوں انوالو ہیں؟ ان کی کوئی فزیکل ایکٹیویٹی نہیں ہے, وہ کھاتے ہیں, پیتے ہیں, لیٹ جاتے ہیں. اس وقت دیکھیں 40 ایئرز 45 ایئرز تو کچھ نہیں ہے. ابھی لاسٹ 3 or 4 ایئرز اگو میں جاپان میں تھا, وہاں پہ 80-85 ایئرز کی جو ایجڈ لوگ ہیں, میل فیمیل, وہ سائیکلنگ کر رہے ہیں. بلیو می, وہ سائیکلنگ کر رہے ہیں. اگر اس میں سے ایک ایسا بندہ تھا جو فالج جس کو ہو گیا تھا, لیکن وہ اس کے باوجود 85 ایئرز کے اس میں وہ واک کر رہا ہے, دوڑ رہا ہے. مطلب ہمارے ہاں یہ چیز نہیں ہے. 60 ایئرز میں پہنچتے کہ بڈھے ہو گیا, ہم لیٹ جاتے ہیں. وجہ یہی ہے کہ سب سے پہلے میں یہ کہوں گا, اگر خود سے, جس طرح میں ہوں سیلف میڈ الحمدللہ, خود ہی چیزوں کو کیا, مطلب غریب فیملی سے تعلق رکھنے والا, لیکن زیرو سے سٹارٹ کر کے اپنے اسپورٹس کو بھی کیری کیا, بزنس بھی کیا. اس ساری چیزوں کو کرتے ہوئے میں تو ایک اپنے آپ کو سٹینڈ کر لیا الحمدللہ. اس وقت پنڈی اسلام آباد میں مختلف جگہوں پہ مارشل آرٹس کے میرے سیٹ اپس ہیں. میں بہت سے نوجوانوں کو, بچوں کو, فیمیلز کو مارشل آرٹس کی, سیلف ڈیفینس کی ٹریننگ دے رہا ہوں. اور اس سے ہٹ کے فٹنس کے حوالے سے جو اویئرنیس ہے وہ میں دے رہا ہوں, اور ان کو فٹنس کے حوالے سے ان کو بتا رہا ہوں. دیکھیں اس وقت
جو بیماری مین جو ہے ہمارے جسموں میں وہ کیا ہے کہ ہم جو کھاتے ہیں اس کو ریزالو نہیں کرنا پاتے، اس کو ہم کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے جس سے ہم اس کو ہٹا سکیں، وہی بیماریاں بن رہی ہیں، وہی آپ کے اندر شوگر بن رہی ہے۔ اس کی اویئرنیس کیسے کریٹ کی جا سکتی ہے کی بات کرتے ہیں تو انفارچونیٹلی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا انٹرسٹ جو ہے وہ خاصا کم دکھائی دے رہا ہے۔ ہم کیوں نہیں جو ہے وہ اپنے بچوں کو انڈلج کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہ کسی نہ کسی اسپورٹس ایکٹیویٹی کو پرفارم کریں، کوئی نہ کوئی فزیکل ایکٹیویٹی ان کی ڈیلی روٹین کا حصہ ہو، ایٹ لیسٹ وہ واک کرنے کو اپنی عادت بنائیں، وہ تھوڑی بہت ایکسرسائز کرنے کو عادت بنائیں، وہ کرکٹ ہی کھیلنے۔ آج سے اگر 20-25 سال قبل دیکھا جائے تو کرکٹ نے ہر گھر میں اپنے پنجے گاڑے ہوئے تھے، ہر گھر میں جب تک 2 سے 3 بیٹ اور بالز نہیں نظر آتی تھی تو شاید وہ گھر انکمپلیٹ تھا۔ آج ہمیں کیوں یہ فقدان نظر آتا ہے کہ ہم کھیلوں کی امپورٹنس کو اس طرح سے نہیں اجاگر کر پا رہے؟ ہمارے بچے جو ہیں وہ پریفرنس دے رہے ہیں کہ ان کے پاس صرف گیجٹ ہو، وہ اسی میں کرکٹ کھیلیں، وہ اسی میں ہاکی کھیلیں، وہ اسی میں اسپورٹس ایکٹیویٹیز پرفارم کریں اور اسی میں جو ہے وہ گیمز کھیل کے اپنا وہ جو قیمتی وقت ہے اس کو وہاں پہ جو ہے ویسٹ کر دیں۔ میری نظر میں یہ ویسٹیج آف ٹائم ہے، کیونکہ جب بھی ہم فزیکل ایکٹیویٹی پرفارم کرنے کی بات کرتے ہیں، اسپورٹس ایکٹیویٹی پرفارم کرنے کی بات کرتے ہیں تو یقیناً وہ جو جوش، وہ جذبہ، وہ جو ہماری فزیکل اپیرنس کو بہتر بناتا ہے، ہمارے لیے فزیکلی بہتر ہے، ہماری جسمانی نشو و نما کو بہتر بناتا ہے، ہماری ذہنی صلاحیتوں کو بہتر بنانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے، وہ ہمیں گیجٹ نہیں پرووائڈ کر سکتا۔ کہیں مان پڑ گئی ہے تو لیاقت کتنا ضروری ہے مارشل آرٹس کے حوالے سے اویئرنیس کریٹ کی جائے؟ مارشل آرٹس کس طرح سے بچوں کی گرومنگ میں ہیلپ آؤٹ کرتی ہے؟ مارشل آرٹس اور دوسری کھیلوں میں یہ فرق ہے کہ جو گراؤنڈ کے کھیل ہیں اس میں کوئی نظم و ضبط نہیں ہوتا۔ مارشل آرٹس اور اکیڈمک کوئی بھی سپورٹس ہے اس میں نظم و ضبط، پہلی چیز جو ہے وہ نظم و ضبط سکھائی جاتی ہے۔ بچے کی جو مائنڈ اس کو ہم نے چینج کرنا ہوتا ہے، اور جو وہاں پہ ہم سکھاتے ہیں جو فزیکلی ایکٹیویٹی ہے، اور ہماری جو کلاس ہوتی ہے تقریباً 1 گھنٹے کی ہوتی ہے، 1 گھنٹے میں ہم نے ان کو وارم اپ کلاس، اسٹریچنگ، ککنگ، پنچنگ، مطلب خوب پسینہ نکالتے ہیں۔ اور ایک اب دیکھیں کوئی بھی بندہ ہے جب 1 گھنٹہ پسینہ نکالے گا تو وہ کبھی بھی برائی کی طرف نہیں جائے گا، وہ اس نے ڈیفینیٹلی اپنا پسینہ نکال کے گھر جا کے اپنے جو ریلیونٹ کام ہے وہ کر کے اس نے سو جانا ہے۔ اور اس کے نسبت اگر دوسرے جو بچے ہیں جو سپورٹس نہیں کر رہے وہ برائیوں میں مشغول ہیں۔ میں اپنے محلے میں گیا ایک دن، چھوٹا بچہ کوئی 11 سال اس کی ایج تھی، تو کچھ سگریٹ کا ٹوٹا پڑا ہوا تھا، وہ اس نے اٹھایا اور وہ میں نے کہا تو کیا کر رہا ہے؟ کہتے وہ پڑا تھا، میں اس کو میں نے ڈراپ کروایا۔ مطلب یہ کہ وہ بچے اس طرف لگ پڑتے ہیں۔ تو خدا را اپنے بچوں پہ میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا سا رحم کھائیں، ان کو سپورٹس کی طرف لے کے جائیں، جس طرح آپ بہت ضروری ہے کہ ان کے اندر سپورٹس ایکٹیویٹیز پرفارم کرنے کے لیے امپورٹنس اجاگر کریں۔ کیسے کر سکتے ہیں، کس طرح سے والدین کی کاؤنسلنگ ہو سکتی ہے اور انٹرسٹ ڈیولپ کیا جا سکتا ہے بچوں کے اندر، اس پر بھی جانیں گے ہمارے مہمانوں کے پاس کیا سولوشنز ہیں، کیا سجیشنز ہیں۔ ایک بریک کی جانب ہمیں ناظرین بڑھنا ہے، بریک سے واپس آتے ہیں، ڈسکشن کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ تو آپ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ انٹرسٹنگ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے جس میں کھیلوں کی امپورٹنس کو اجاگر کرنے کے حوالے سے ہم بات کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی جان رہے ہیں کہ صحت مند معاشرے ہی صحت مند افراد کو جنم دیتے ہیں، اور جب ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری صحت برقرار رہے، ہماری جو ہے وہ جسمانی صحت کے ساتھ ساتھ ذہنی نشو و نما بھی بہتر ہو، تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم ہیلدی ایکٹیویٹیز کو اپنا شعار بنائیں، ہم ایسی فزیکل ایکٹیویٹیز پرفارم کریں جو کہ ہماری مینٹل گرومنگ میں ہماری جو ہے وہ ہیلپ آؤٹ کر سکیں، اور ساتھ ہی ساتھ فزیکل گرومنگ بھی ہماری اسی طرح سے ہو سکے جیسے کہ ہونی چاہیے۔ انفارچونیٹلی ہمارے انٹرسٹ کہیں نہ کہیں لیک کر رہے ہیں، ہماری توجہ کہیں نہ کہیں ڈائیورٹ ہو رہی ہے کہ ہمارے بچے آج کل فزیکل ایکٹیویٹیز پرفارم نہیں کر رہے، وہ اسپورٹس ایکٹیویٹیز سے بھاگتے ہیں، اور اس کی یہی نتیجہ ہے کہ کہیں نہ کہیں وہ نقصان اٹھا رہے ہیں۔ آج کے بچے کو اگر یہ کہا جائے کہ وہ اپنا بیگ ہی صحیح سے اٹھا کے صرف ایک منزل کی سٹیئرز اتر چڑھ لے تو وہ ہانپنے لگتا ہے، وہ کانپنے لگتا ہے، وہ ڈرنے لگتا ہے کہ اب مجھے دوبارہ نہ کہا جائے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ ہم سپورٹس سے دور ہو گئے ہیں، ہم ایسی فزیکل ایکٹیویٹیز سے دور ہو گئے ہیں جو ہماری ہیلتھ کو برقرار رکھنے میں مددگار ثابت ہوتی تھی۔ قومی کردار سازی جو ہے وہ کھیلوں کے ذریعے فروغ حاصل کر سکتی ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ قومی
जो किरदार साजी है उसको हम डेवलप कर सकें, अपने बच्चों के अंदर अपने नौजवानों को जो है वो अलाइन कर सकें, उनको एक ख़ास डायरेक्शन प्रोवाइड कर सकें, उनकी बेहतरीन अंदाज में रहनुमाई कर सकें, तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम खेलों को फ़रोग़ दें, खेलों की इम्पोर्टेंस को जो है वो बढ़ाएं और इसके ज़रिए जो है वो हम अपनी कौम को भी एक पैटर्न प्रोवाइड कर सकते हैं, एक ख़ास डायरेक्शन भी दे सकते हैं और फिर उनको एक मुनज़्ज़म कौम बना सकते हैं, डिसिप्लिन कौम बना सकते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले हमने ये पॉइंट रेज़ किया था कि हम ये जानेंगे कि जब हम खेलों के हवाले से बात करते हैं कि खेल डिसिप्लिन सिखाते हैं, तो हमें किस तरह से डिसिप्लिन कर रहे हैं खेल और कितना ज़रूरी है कि हम अपने नौजवानों को डिसिप्लिन करने के लिए, उनको मुनज़्ज़म करने के लिए, उनको अलाइन करने के लिए, उनको ख़ास डायरेक्शन प्रोवाइड करने के लिए खेलों के ज़रिए तरबियत दें। लियाकत, आपसे स्टार्ट लेना चाहूँगी, खेलों के ज़रिए तरबियत करना कितना आसान है? वालिदैन की जानिब से अगर बात कर ली जाए या फिर टीचर्स के लिए बात कर ली जाए, ओवरऑल सोसाइटी की डेवलपमेंट, उनकी करैक्टर डेवलपमेंट की जब बात करते हैं तो इसमें खेलों का एक ख़ास किरदार है, उसको कौन उजागर करेगा? जी बिल्कुल, जहाँ तक सोसाइटी की बात है ये हम सब की ज़िम्मेदारी बनती है। कोई फ़र्द वाहिद या अगर हम हुकूमत पे इसकी ज़िम्मेदारी डालें तो ये भी सही नहीं होगी। अब ये देखें कि हमारी यूनिवर्सिटी, स्कूल्स या जितने ओ लेवल, ए लेवल स्कूल्स हैं, वहाँ पे मंशियात कितनी इन है, ये जर्नलिस्ट इनको ज़्यादा इस चीज़ का इल्म होगा। आइस जैसी बीमारी जो एक बार कोई भी बच्चा या नौजवान उसमें पड़ गया तो उसका निकलना मुश्किल हो जाता है, उसके लिए मौत है। इसके अलावा बहुत सी जो मंशियात है वो इन है। क्यों है? देखिए हम हमारा माशरा या हमारे नौजवान किस तरफ जा रहे हैं और क्यों जा रहे हैं, ये हम सब की जिम्मेदारी बनती है। ये जर्नलिस्ट की जिम्मेदारी बनती है, डॉक्टर्स की बनती है, जितने मिनिस्टर्स हैं, जितने इन सब की जिम्मेदारी, हमारी जिम्मेदारी बनती है। अब ये देखिए, एक बच्चा या नौजवान मेरे पास जिम आता है एक्सरसाइज करने के लिए, वो अपने साथ जब एडमिशन लेता है तो अपने साथ सिगरेट और मोबाइल, दो चीज़ें साथ लेके आ रहा होता है, काउंटर पे जमा कराता है। तो मैंने कभी किसी को नहीं बोला कि यार सिगरेट आपके लिए सही नहीं है। जब वो 15 दिन एक्सरसाइज करता है, उसके पास मोबाइल होता है, सिगरेट नहीं होते। मैंने उनको नहीं बोला, लेकिन उनको ये पता लग गया कि मैं जब एक्सरसाइज कर रहा हूँ इसके लिए सिगरेट या मनफी जो एक्टिविटीज़ हैं वो सही नहीं है, या मैंने अपनी जान पे तवज्जो देनी है या फिर नेगेटिव एक्टिविटीज़ की तरफ तवज्जो देनी है। तो ये चीज़ जब हम अपने अंदर एक चीज़ डेवलप कर लें और एक हम अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। बाहर के ममालिक के जो लोग हैं, वो बच्चे हैं या बड़े हैं, उनका 1 घंटा एक्सरसाइज का है। वो किसी भी काम में बिजी हैं, कोई भी परेशानी है, उन्होंने 1 घंटा जिम में एक्सरसाइज करनी है। अब मुझे ये बताएं कि हम में से कितने लोग अब यहाँ पे हैं कि कौन है जो एक्सरसाइज करता है डेली? 1 घंटा कौन निकालता है? टाइम नहीं है। जब हम बीमार होते हैं टाइम होता है, हम हॉस्पिटल एडमिट हो जाते हैं टाइम होता है, वहाँ पे हम 10-10 हज़ार या 20-20 रुपये मेडिसिन पे लगाते हैं, वहाँ पे पैसे होते हैं। तो 1 घंटा 24 घंटे में से इसका देखिए, मॉर्निंग वॉक नहीं है कोई बात नहीं, डे में नहीं है कोई बात नहीं, मैं कहता हूँ रात को 12 बजे उठ के आप वॉक करें। आपने पूरे दिन में कितने कैलोरीज लिए होते हैं, वो किस तरह बर्न होंगे? सही, वो तो ऐसे नहीं होंगे, वो बीमारी की शक्ल में आपके सामने आ जाएंगे। तो 1 घंटा कम अज़ कम हर नौजवान को, हर बच्चे को, हर बूढ़े को ये जब वॉक करते हैं। अच्छा, इसमें थोड़ी सी रहनुमाई ये करता चलूँ, जो नॉर्मल वॉक है हम जिस चलते हैं ये करें 1 घंटा, इसका इतना इफेक्ट नहीं होगा। आपने अगर एक्सरसाइज के मूड में वॉक करनी है तो लॉन्ग स्टेप लेके चलेंगे, लॉन्ग स्टेप से लेंगे, अपने हैंड्स मूवमेंट करेंगे, 1 घंटा आप करके देखें, आपको कोई जिम किसी जगह जाने की जरूरत नहीं है। क्या बात है। अगर वो भी नहीं कर सकते तो मौसम ठंडा है, बारिश है, कुछ भी है, तो मेरा ख्याल है इस वक्त हर मोड़ पे, हर गली में, हर जगह जिम अवेलेबल है। आप जाएं वहाँ पे अपनी एक्टिविटी करें, रनिंग करें, जॉगिंग करें, कोई भी स्ट्रेचिंग करें, और ये चीज़ें आपको बीमारियों से दूर रखती है, आपको मेंटली फ्रेश कर देती है, बहुत सी नेगेटिव एक्टिविटीज़ से दूर रखती है। आजकल हमने अभी यूनिवर्सिटीज़ बंद हो गई हैं, मुख्तलिफ NGOs के साथ मिल के मैंने ट्रेनिंग सेशंस रखे हैं, सेल्फ डिफेंस, ख़ास तौर पर ख़वातीन जिस तरह को हरासमेंट का सामना है, उनको हम बताते हैं कि आप अपने आप को डिफेंड कैसे कर सकते हैं। कोई बंदा आपसे कुछ चीज़ स्नैच करता है, आप उसको कैसे कर सकते हैं। ये चीज़ें हम अवेयरनेस दे रहे हैं यूनिवर्सिटीज़ में जाके, कॉलेजेस में जाके। सही, लेकिन अब हम तो अपनी जिम्मेदारी पूरी कर रहे हैं। अब बात ये कि जो यूनिवर्सिटी या स्कूल का हेड है वो क्या कर रहा है। सही, ये बहुत बड़ा सा गुजारिश करूंगी, कोई मैसेज हमारे व्यूअर्स को देना चाहिए। लियाकत, आपसे स्टार्ट लेना चाहूँगी। मैं साफ़ियों के हवाले से अगर बात करूँ कि जिस तरह सीनियर साफ़ी बैठे हुए हैं, आप लोग बैठे हैं, तो आप लोगों की अवलीन जिम्मेदारी ये है कि जहाँ पे कोई अच्छा काम हो रहा है उसको उजागर करें। सही,
اس کو میڈیا پہ لے کے آئیں. دیکھیں میں اگر ورلڈ کھیلتا ہوں, پاکستان کا جھنڈا لہراتا ہوں, وہاں پاکستان کی نمائندگی کرتا ہوں 20-30 ملکوں میں, تو کس کا کر رہا ہوں؟ پاکستان کے لیے کر رہا ہوں. تو واپس آتا ہوں, مجھے یہاں پہ کوئی پبلسٹی نہیں مل رہی, پاپولیرٹی نہیں مل رہی. پھر دیکھیں جس طرح انہوں نے کہا وہ فلانی جگہ پہ گیا ہوں, وہاں پہ اس بندے کو میں نے نکالا اور اس کو کیا. تو آپ لوگ اگر اپنی ذمہ داریاں پوری کریں, نیگیٹو چیز کو نیگیٹو اور پازیٹیو کو پازیٹیو شو کریں, اور میں سمجھتا ہوں آپ سرپرستی کریں, آپ ان نوجوانوں کی سرپرستی کریں, ان اداروں کی سرپرستی کریں جو اچھا کام کر رہے ہیں. صحیح, بہت اچھا پوائنٹ آپ نے ریز کیا. شکریہ ادا کرنا چاہیں گے آپ سب کا, آپ سے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا. امید کرتے ہیں کہ ناظرین آپ کو بھی ہمارا آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا اور بتائیے گا آج جتنی بھی ڈسکشن ہوئی اسپورٹس کے حوالے سے, کھیلوں کو فروغ دینے کے حوالے سے, وہ آپ کو کتنی اچھی لگی. فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اللہ نگہبان.